बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 मई बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। एक तो मैं लाहौर हाई कोर्ट के बड़े फ़ैसले की तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ और वो वाकई ही पंजाब के लिए एक इनकलाब बर्पा करने के मुतरादिफ है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की आज ज़मानतें मंजूर हुई हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे और साथ में आपको बताऊँगा। हम शुरू करते हैं इमरान खान और शहबाज शरीफ 10 अरब हरजाना केस में। आज वीडियो लिंक के ज़रिए शहबाज शरीफ अदालत में, लाहौर की अदालत में पेश हुए और जो जिरा है वो आज जारी रखी गई है। 10 अरब हरजाना केस में इमरान खान के वकील ने शहबाज शरीफ से वीडियो लिंक पर जिरा की, जिसके बाद समाअत मुलतवी हुई। एडिशनल सेशन जज के रूबरू शहबाज शरीफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़ 10 अरब हरजाना केस की समाअत हुई, जिसमें शहबाज शरीफ बज़रिया वीडियो लिंक पेश हुए। अब मौजूदा हालात आपके सामने हैं और एक वज़ीर आज़म, उसकी मसरूफियात और वो भी ऐसी जंगी सूरत हाल में, लेकिन वो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो 10 अरब रुपए हरजाना केस है उसको हर सूरत डिसाइड करवाना चाहते हैं, एक नया बयानिया बनाने के लिए कि इमरान खान ने तो झूठ बोला था, इमरान खान ने तो झूठी, जो बंदा खुद जेल में बैठा है उनके वकला से मुलाकात नहीं होती, वो जो चूँकि जो हरजाने का केस है वो तो ख़ुद बंदा बता सकता है ना कि मैंने ये जो बात की, या मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह ने कि जो मैंने बात की शहबाज शरीफ वगैरह के ख़िलाफ़, उसकी क्या हकीकत है, क्या एविडेंस है। वो तो जेल में बैठा है। अब जो बंदा जेल में बैठा है, फिर बतौर डिफेंडेंट आपने उसका बयान भी रिकॉर्ड करना है, आपने उससे जिरा भी करनी है, तो वो फिर आपको वीडियो लिंक पे इमरान खान को भी पेश करना पड़ेगा। सिर्फ शहबाज शरीफ का बयान होने से तो कुछ नहीं होगा। लेकिन जिस तेज़ी के साथ ये बयानात वीडियो लिंक के ज़रिए शहबाज शरीफ का जो अदालत में बयान करवाया जा रहा है या जिरा हो रही है, तो उन निज़ाम ये भी चाहता है कि इमरान खान को झूठा साबित किया जाए और 10 अरब हरजाने का केस एक दफ़ा शहबाज शरीफ का डिग्री हो जाए, भले बाद में हाई कोर्ट से वो सस्पेंड हो जाए या वो कलअदम हो जाए, लेकिन एक दफ़ा इमरान खान को जो सादिक और अमीन सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया था, एक दफ़ा सेशन अदालत से कोई फ़ैसला ले लें। इमरान खान की तरफ से मियां मोहम्मद हुसैन चोटिया साहब ने अदालत में शहबाज शरीफ पर जिरा की। शहबाज शरीफ ने अपने बयान पर जिरा के लिए अदालत में वीडियो लिंक पर हलफ लिया, जिस पर उन्होंने कहा कि जो कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। अगर कोई चीज़ छुपाऊँ तो अल्लाह मुझसे नाराज़ हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मुझे समझ नहीं आती कि इस केस को क्यों सीरियस नहीं लेती। क्या जो वकील साहब हैं उनकी जानिब से कोई दरख्वास्त दायर की गई है कि जब तक मैं अपने क्लाइंट इमरान खान से तफसीली इस मामले को डिस्कस ना कर लूँ मैं जिरा नहीं करता? क्या कोई दरख्वास्त दायर की गई? क्या कोई अदालत से परमिशन ली गई? मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब अदालत में जिरा जारी रखी हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप में से कोई वहाँ मौजूद नहीं होता, ना उनका सोशल मीडिया इसको डिस्कस करता है कि ये इतना अहम केस है जिसमें वज़ीर आज़म वीडियो लिंक पे पेश हो रहे हैं, लेकिन डिस्कस नहीं होता। उन्होंने अदालत में फिर अपना हलफ लिया कि जो कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। अगर कुछ छुपाऊँ तो मेरा अल्लाह मुझसे नाराज़ हो, ये उन्होंने हलफ लिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान ने इल्ज़ाम लगाया कि नवाज़ शरीफ ने अपने भाई के ज़रिए 10 अरब रिश्वत की पेशकश की। जिस वक्त पेशकश की गई तब अब्बास शरीफ इंतकाल कर गए थे और हम सिर्फ 2 भाई ही हयात थे। उन्होंने कहा इमरान खान की भाई के ज़रिए ऑफ़र करने के वक्त को सिर्फ शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ ही हयात थे। ये दुरुस्त है कि प्राइवेट टीवी के प्रोग्राम में एंकर ने नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ के किसी रिश्तेदार के नाम का भी जिक्र नहीं किया। शहबाज शरीफ का कहना था कि यह गलत है कि जस्टिस मलिक क़य्यूम, जस्टिस एहसान चौधरी और शहबाज शरीफ के दरमियान कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग मीडिया पर मौजूद है। सवाल ये किया गया कि आप जो रिश्वत देते हैं या जो जजेस को ख़रीदते रहे हैं माजी में, और एक जस्टिस क़य्यूम वाली वो बड़ी मशहूर ज़माना एक ऑडियो मौजूद है जिसमें आप उनको पैसों का कहते हैं और वो आपकी बात को, उन्होंने कहा जी ऐसी कोई ऑडियो मीडिया पर मौजूद नहीं है। इस बात का इनकार किया शहबाज शरीफ ने। समाअत के दौरान जस्टिस मलिक क़य्यूम की ऑडियो रिकॉर्डिंग की बाबत सवाल पूछने पर शहबाज शरीफ के वकील मुस्तफ़ा रमदे ने एतराज़ किया और कहा कि जस्टिस मलिक क़य्यूम की शहबाज शरीफ की ऑडियो रिकॉर्डिंग की बाबत सवाल स्कैंडलाइज करने का अक़दाम है। जस्टिस मलिक क़य्यूम की ऑडियो रिकॉर्डिंग की बाबत शहबाज शरीफ कोई बयान देने के पाबंद नहीं हैं। जब शहबाज शरीफ ने उस ऑडियो को इनकार कर दिया तो फिर उनके वकील तड़प पड़े, उन्होंने एतराज़ किया। उन्होंने कहा कि जो आप इस तरह की ऑडियो कोई है ही नहीं और हम पाबंद नहीं है आपके सवाल का जवाब देने के, हालांकि वो जवाब दे चुके थे। खैर अभी भी समाअत जारी है, मज़ीद जिरा भी होगी 24 मई के लिए। अदालत बड़ी छोटी छोटी तारीखें दे के मैं आपको डिज़ाइन बता रहा हूँ, निज़ाम का डिज़ाइन कि किस तरीके से वो डिज़ाइन कर रहा है सारी चीज़ों को, और किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है वो बेखबर है
یا وہ جان بوجھ کے بے خبر بنے ہوئے ہیں، جو بھی صورتحال ہے، تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے اس کیس کی۔ دوسری طرف ایک افسوسناک اور تشویشناک خبر ہے، وہ شاہ محمود قریشی آج اچانک بیمار ہو گئے، ان کو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں منتقل کیا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی کو نماز فجر کے بعد پی آئی سی منتقل کیا گیا ہے۔ ان کے وکیل کا کہنا ہے کہ چیک اپ کے لیے پی آئی سی لایا گیا، مختلف ان کے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ فجر کی نماز کے بعد شاہ محمود قریشی کو دل میں تکلیف ہوئی اور شاہ محمود قریشی کا جیل ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا۔ طبیعت نہ سنبھلنے پر شاہ محمود قریشی کو ریسکیو 1122 کے ذریعے پی آئی سی منتقل کیا گیا۔ جیل انتظامیہ کی جانب سے شاہ محمود قریشی کے اہل خانہ کو بھی اطلاع دے دی گئی۔ شاہ محمود قریشی کے مختلف ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں اور ان کو مختلف مقدمات میں جیل میں ہیں۔ عدالت ان کی ضمانت کی درخواست کو ڈیسائیڈ نہیں کر رہی اور وہ خود اتنے شدید بیمار ہیں۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اعجاز چودھری، عمر سرفراز چیمہ اور شاہ محمود قریشی 2 سال ہو گئے ہیں، 2 سال جیل کی سختیاں بھگت کے، بزرگ تھے، 70-71 سال عمر ہے، اب وہ شدید تینوں ہاسپٹلز میں ہیں اور عدالت میں ضمانت کی درخواستوں پر اس وجہ سے نہیں سماعت ہوتی کہ پروسیکیوٹر نہیں ہے، بحث نہیں ہونی، ریکارڈ نہیں ہے، اور یہ سلسلہ جاری ہے اور عدالتیں بھی اسی طریقے سے اس کو چلا رہی ہیں۔ وہیں پہ 2 مقدمات میں علیمہ خان کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ یہ میں وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی ضمانتیں آج کنفرم ہوئی ہیں، یہ وہ نہیں ہے، یہ علیمہ خان کی عبوری ضمانتیں تھیں۔ اس کے اوپر آخر میں آتے ہیں۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ دہشت گردی عدالت لاہور میں عدالت نے دونوں کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کی۔ 30 مئی تک عبوری ضمانتوں میں توسیع کی ہے۔ علیمہ خان آج عدالت میں پیش نہ ہوئی۔ علیمہ خان راولپنڈی کی دہشت گردی عدالت میں مصروف تھیں، 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست دی۔ جج ارشد جاوید نے ان کی درخواست منظور کرتے ہوئے 30 مئی تک ان کی عبوری ضمانتوں میں توسیع کر دی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ سامنے آیا ہے، اور پھر ہم آخر میں بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جو ضمانت کی درخواستوں پر آج ایک پیش رفت ہوئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے اور جو انتظامی کمیٹی ہے لاہور ہائی کورٹ کی، انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے۔ یہ جو پنجاب کے عوام کے لیے سول کیسز کا آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں سالوں سال، اور پھر کوئی سٹے لے لیتا ہے تو سٹے اپلیکیشنز ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوتی اور اتنا عرصہ تک چلتی رہتی ہیں۔ لوگوں کے کئی سال سٹے ہوئے رہتے ہیں اور لوگ بیچارے ذلیل ہوتے رہتے ہیں، ان کی پراپرٹی، قیمتی جائیدادیں سٹے کی وجہ سے رکی رہتی ہیں اور کئی مہینے نہیں ڈیسائیڈ ہوتا، سال نہیں ڈیسائیڈ ہوتا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور انتظامی کمیٹی جو سینئر ججز پر مشتمل ہے، انہوں نے 2 بڑے فیصلے کیے ہیں۔ ایک تو پنجاب بھر کی عدلیہ کو یہ حکم دیا ہے اور نوٹیفیکیشن بھی بھیجا ہے اور تمام ٹیلی فون کالز کر کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو باقاعدہ طور پر آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں کہ پنجاب کی عدالتوں میں جتنے سٹے آرڈر کی اپلیکیشنیں ہیں، 15 دن میں تمام درخواستوں کو ڈیسائیڈ کیا جائے۔ سٹے آرڈر، کوئی بھی فریق اگر سٹے لیتا ہے تو سٹے آرڈر زیادہ ٹائم نہیں چلے گا۔ سٹے آپ لیں گے، آپ کو 15 دن میں دوسری پارٹی پیش ہوگی اور سٹے اپلیکیشن کو عدالت فائنلی ڈیسائیڈ کرے گی۔ یہ ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے جو پنجاب کی عوام کے لیے ایک کسی نعمت سے کم نہیں ہے، چونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں 5 سال تک سٹے آرڈر لے کے لوگ دوسروں کی پراپرٹی کو استعمال کرتے ہیں اور غریب دھکے کھا کے ذلیل ہو جاتے ہیں۔ سٹے نہیں ٹوٹتا کیونکہ دوسری پارٹی پیش نہیں ہوتی، ان کی درخواستیں آ جاتی ہیں، ان کی ایڈجرمنٹ آ جاتی ہیں۔ تو یہ ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے، 15 دن میں سٹے اپلیکیشن۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے عالیہ نیلم نے حکم امتناع اور سول اپیلیں، اب آپ ڈگری ہوئی ہے، آپ کیس جیت گئے ہیں، اب اس کے بعد وہ اپیل میں گئے ہیں، وہ اپیلیں کئی سال پڑی رہتی ہیں۔ اپیلیں 3 مہینوں میں سول اپیلوں کو ڈیسائیڈ کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ یہ جوڈیشل پالیسی 2009 پر عمل درآمد کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ یہ جوڈیشل پالیسی پہلے سے بنی ہوئی تھی، عمل درآمد نہیں ہوتا تھا، اس پر عمل درآمد کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ ڈی جی ڈسٹرکٹ جوڈیشری نے تمام سیشن ججز کو آرڈر جاری کر دیے ہیں۔ مراسلے کے متن کے مطابق سٹے آرڈر کی درخواستوں پر 15 دن کے اندر فیصلہ کرنا ہے۔ سول اپیل زیر دفعہ 104 جو 3 ماہ سے زیادہ عرصے سے زیر التوا ہے، اس کا فیصلہ 1 ماہ میں کیا جائے۔ جو اپیلیں 3 مہینوں سے زیر التوا ہیں، ان اپیلوں کا 1 ماہ میں فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ یہ وہ لوگ سمجھتے ہیں چونکہ ہمارے ہاں بڑی تعداد میں لوگوں کے مسائل ہیں، سول جو کیسز ہیں، اس میں یہ عدالت کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ نے ایک انقلابی فیصلہ کیا ہے اور میں اس کے اوپر میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں سینئر ججز لاہور ہائی کورٹ اور چیف جسٹس مس عالیہ نیلم صاحبہ کو کہ اگر عمل درآمد ہو گیا تو یہ آپ کی بہت بڑی کامیابی ہے اور آپ کا بہت بڑا احسان ہے۔ احسان تو نہیں ہے چونکہ ذمہ داری ہے عدالتوں کی انصاف دینا، لیکن پھر بھی جو نظام چلتا آ رہا ہے اس میں عام آدمی کو ریلیف دینے کے حوالے سے یہ آپ کا ایک بڑا انقلابی اقدام ہے۔ جبکہ دوسری جانب سلمان اکرم راجہ،
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शबीर गुज्जर और बाकी जो क़यादत थी, ये जलाओ गिराओ का 5 अक्टूबर का मुकदमात थे, दहशतगर्दी अदालत में मुकदमात थे। आज अदालत में दलाइल हुए हैं और अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर क़यादत सलमान अकरम राजा समेत उनकी अबूरी ज़मानतों को कन्फर्म कर दिया है। उनकी अबूरी ज़मानतें आज कन्फर्म हो गई हैं। मुलज़मान के ख़िलाफ़ लाहौर के थाना इस्लामपुरा में मुकदमा दर्ज था। अदालत को पुलिस ने बताया कि ये शामिल तफ्तीश हो चुके हैं। अदालत ने थाना मस्ती गेट और थाना लारी अड्डा के मुकदमात में भी ज़मानतें कन्फर्म कर दी हैं। सलमान अकरम राजा समेत 7 मुलज़मान कसूरवार पाए गए। ये रिपोर्ट थी। अदालत को प्रोसिक्यूशन ने कहा इनकी ज़मानतें खारिज की जाएँ। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की इस्तदा रद्द करते हुए उनको ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया है। उनको अबूरी ज़मानतें उनकी कन्फर्म कर दी और उनको गिरफ्तारी से परमानेंट मुस्तकिल रोक दिया है। सलमान अकरम राजा और PTI की सीनियर क़यादत की इन मुकदमात में जो गिरफ्तारी है उससे रोक दिया और अबूरी ज़मानतों को कन्फर्म कर दिया है। ये आज लाहौर की दहशतगर्दी अदालत का एक बड़ा फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सामने आया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।